अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज का पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। आज एक अहम मौजू के ऊपर बात करने के लिए यहाँ पर बैठे हुए हैं और हमारे मोअज़्ज़िज़ जो मेहमान होंगे वो भी इसी मौजू के ऊपर आज अपना तज्ज़िया बयान करेंगे। हम हमेशा बात करते हैं सियासत की और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सियासी करवटें जो बदली जा रही हैं उसमें मैं समझता हूँ कि इस मौजू को आज यहाँ पर रखना ज़रूरी था, बल्कि इंतहाई अहम था। सियासत के अंदर ख़वातीन का किरदार और ख़वातीन की खुद मुख्तारी, वो कितना खुद मुख्तार हैं सियासत के अंदर, या फिर अगर उनको ये कहा जाए कि आपने आके मुल्क की बागडोर संभालनी है या फिर इस मुल्क को मुआशी बहरान से, सियासी बहरान से निकालना है, तो जो ख़वातीन हैं उनका किरदार कितनी अहमियत का हामिल है। दुनिया भर में जो ख़वातीन की नुमाइंदगी है वो पार्लियामेंट के अंदर 22% है, जबकि पाकिस्तान के अंदर 33% जो रिजर्व सीट्स हैं उसमें नुमाइंदगी है। लेकिन कुछ ऐसे चुपते हुए तल्ख सवालात हैं, जो हक़ाइक़ हैं, जो मैं चाहूँगा कि आज मेरे मेहमान हैं वो उस पर बात करें कि ये नुमाइंदगी जो है वो रिजर्व सीट्स पर तो होती है, लेकिन अगर इलेक्टेबल्स की बात करी जाती है तो वो वहाँ पर कहीं ना कहीं तादाद कम नज़र आती है। फिर एक खातून को घर से निकल कर अपनी फैमिली को भी सपोर्ट करना होता है, सियासत में आकर अपना किरदार भी बचाना होता है, वो भी मजबूत रखना होता है, और साथ साथ सियासत के अंदर अपनी सियासी जमात के अंदर जगह भी बनानी होती है। किन मुश्किलात का सामना करती हैं हमारे पैनलिस्ट का मैं आपको इंट्रोडक्शन कराता चलूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं शाहिदा रहमानी साहिबा, आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। MQM पाकिस्तान से डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा, आपका भी बहुत शुक्रगुजार हूँ। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से शकीला लुकमान साहिबा, आपका भी मैं बहुत मशकूर हूँ। मैं ज़रा डॉक्टर साहिबा आपकी इजाज़त से मैं ज़रा शाहिदा रहमानी साहिबा से आगाज़ करना चाहता हूँ गुफ्तगू का। शाहिदा रहमानी साहिबा, ज़रा मैं जानना चाहूँगा कि अगर सियासत की बात की जाए तो हम सबसे पहला नाम देखते हैं पाकिस्तान बनने के बाद फातिमा जिन्ना साहिबा का, उसके बाद राना लियाकत अली खान साहिबा का, फिर हम देखते हैं शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का। ये वो नाम है जिन्होंने सियासत के अंदर अपना एक नाम भी बनाया है, सिर्फ नाम नहीं बनाया बल्कि मुल्क को बचाया भी है हर बार। क्या समझती हैं कि कितना अहम है सियासत के अंदर ख़वातीन का किरदार? बहुत शुक्रिया बिलाल। मैं समझती हूँ, अभी आपने खुद ही स्टार्ट किया कि देखिए तहरीक पाकिस्तान जब तक पाकिस्तान वजूद में नहीं आया, जब तक ख़वातीन घरों से नहीं निकली, और मोहतरमा फातिमा जिन्ना साहिबा, बेगम शाइस्ता इकरामुल्लाह और इस तरह की बहुत सारी ख़वातीन थी जिन्होंने दी अम्मा का किरदार एक लाजवाल किरदार है। और जब ये निकली घरों से और इन्होंने जब तहरीक पाकिस्तान में अपना हकीकी किरदार किया, डोर टू डोर कैंपेन की, तो पाकिस्तान जो है मारिज़ वजूद में आया। उसके बाद देखा कि जब किसी आमिर डिक्टेटर ने इस मुल्क की बागडोर संभाली, इस मुल्क के आइन को मुअत्तल किया, जमहूरियत को सबताज किया, उस वक्त एक हर दौर में आप देखें कि एक खातून जो है वो मुजाहिमती किरदार बन के उभरती है। जनरल अयूब के सामने मोहतरमा फातिमा जिन्ना साहिबा ने जो किरदार किया, अगर उनके साथ वो बदतरीन धांधली ना होती और वो सदर बन जाती तो शायद आज मुल्क में इतना क्राइसिस जमहूरियत को ना फेस करना पड़ता। इसी तरह से जब शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को नाकर्दा गुनाह में फांसी लगा दी गई मुंतखब वजीर आजम को, उस वक्त आपने देखा कि बहुत सारे मर्द जो फैसिलिटेट हुए थे, जो वजीर आला और गवर्नर और सब भुट्टो साहब के साथ हुआ करते थे, वो सब पीछे हो गए और उस वक्त एक मुजाहिमती और आहिनी किरदार बन के बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा पूरी जिंदगी उनकी जद्दोजहद में गुजरी जमहूरी। और आपने देखा कि उनका इख्तिदार का जो टाइम था इंतहाई कम था, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने इस मुल्क में जमहूरियत के लिए जो किरदार अदा किया वो नाकाबिल फरामोश है। और जब 2007 में इस मुल्क में वो तशरीफ लाई और आने के साथ 18 अक्टूबर को उनके जुलूस पे हमला किया गया जिसमें सैकड़ों जियाले शहीद हुए, लेकिन बीबी ना डरी ना पीछे हटी, उनकी जिंदगी की गारंटी नहीं थी, जमानत नहीं थी, उसके बावजूद वो ना इलेक्शन से फरार हुई। उन्होंने कहा कि इलेक्शन होना चाहिए, इमरजेंसी के खिलाफ निकल के आई, जेल में गई, पाबंदी सलाखन हुई और उसमें अपनी जिंदगी की बाजी हार दी आवाम के अंदर। लेकिन आपने देखा कि वो इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत जो है 2008 में उनकी लहू से आबियारी हुई। इसी तरह आप देखें कि नवाज शरीफ साहब पे जब बुरा वक्त आया तो सब बेगम कुलसूम नवाज साहब आई, तो हमेशा खवातीन ने मसबत रोल प्ले किया और जब वो निकली है तहरीक जो है वो स्ट्रांग हुई है और मंजिल पर पहुंची है। तो मैं ये समझती हूँ कि खवातीन के किरदार को आप फरामोश नहीं कर सकते। और इस माशरे में जहाँ कहते हैं कि मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है,
मुल्लाओं के फतवे हैं, बड़ी बड़ी चीजें आपने देखा कि उस वक्त भी बीबी के लिए भी हुई कि जी वो एक मुल्क की सरबराह नहीं बन सकती, लेकिन उस माशरे में मोहतरमा पहली इस्लामिक ममालिक की वजीर आजम बनी और टाइम से टाइम बनी। जिंदगी होती तो शायद थर्ड टाइम भी वो बनती और बनती रहती। लेकिन आप ये देखें कि हमेशा खवातीन ने सफ़ अव्वल में आके काम किया, वो ना डरी ना पीछे हटी, हमेशा अपने मजबूत इरादों के साथ वो आगे बढ़ी। चले ठीक है। डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा भी आपकी गुफ्तगू सुनी थी। डॉक्टर साहिबा ज़रा जानना चाहूँगा कि आगाज़ तो हो चुका है गुफ्तगू का, आपका भी मैं इनिशियल कमेंट चाहूँगा। ख़वातीन जो ख़ास तौर पर सियासत के अंदर हैं, जैसे आप दोनों इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, आप दोनों सियासी जमात से वाबस्ता हैं और जो असम्बलीज़ हैं उनके अंदर भी रिप्रेजेंट कर चुकी हैं। सियासी लाइफ को एक खातून कैसे लेकर चलती है, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, मैं चाहूँगा इस पर आप गुफ्तगू का आगाज़ करें। सबसे पहले तो बिलाल आपका शुक्रिया मुझे मदऊ करने का। बिलाल, जब हम सियासत की बात करते हैं, बल्कि हम किसी भी शोबाए ज़िंदगी की बात करते हैं और ख़वातीन का किरदार अगर हम डिस्कस करते हैं, तो मैं ये समझती हूँ कि ख़वातीन को हर जो है शोबाए ज़िंदगी में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और ख़ास तौर पे जब खातून जो है वो सियासत में अपना कदम रखती है तो उसको बहुत मसाइल का जो है सामना करना पड़ता है, क्योंकि ये एक ऐसा मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी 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 बिल्कुल। देखिए, ये एक ऐसा प्रोफेशन है जिसको पहले लोग ये समझते सिर्फ मर्दों का जो है ये प्रोफेशन है, और जब ये ख़वातीन जब यहाँ आई तो पहली बात तो ये है कि मर्द इनको एक्सेप्ट करने को तैयार ही नहीं है, और ख़ास तौर पे जब ख़वातीन के लिए रिज़र्व सीट का तयन हुआ, रिज़र्व सीट को उस तरह से ख़वातीन को उनको उस तरह रिस्पेक्ट नहीं दी जाती थी जैसे कि जनरल सीट पे जो लोग कॉन्टेस्ट आते थे। मैं ये समझती हूँ कि वो जो कि रिजर्व सीट पे आती हैं और 5 साल के लिए असेंबली के डिसिप्लिन को देख लेती हैं, असेंबली के बिल देख लेती हैं, वो एलिजिबल हो जाती हैं नेक्स्ट इलेक्शन में जनरल सीट पे कॉन्टेस्ट करने के। लेकिन इंतहाई अफसोस की बात है, आप तकरीबन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को देखें कि जो 5% कोटा जो मुख्तस किया गया है कि ख़वातीन को लाजमन 5% आपने जनरल सीट से कॉन्टेस्ट कराना है, वो उन सीट से कॉन्टेस्ट कराते हैं जो कि उनकी सीट से नहीं होती, जो कि जहाँ से उनको हारना होता है। तो मैं ये समझती हूँ कि ख़वातीन को डिस्करेज करने के मुतरादिफ है वो ख़वातीन जो कि हैं, और ये हम ख़वातीन हैं, ये जो मेरी बहनें बैठी हुई हैं, शकीला लुकमान बैठी हैं, शाहिदा रहमानी बैठी हैं, ये बहुत कॉम्पिटेंट ख़वातीन हैं, इन्होंने अपने दौर में मेहनतें की हुई हैं, और आज ये जो यहाँ बैठी हैं ये आम ख़वातीन नहीं हैं। अगर आप इनको जगहों से लड़वा देंगे, जो सीट्स जो हैं ये हारने वाली सीट, तो मेरा ख्याल में ये इनके लिए ये बहुत ही गलत होगा, नाइंसाफ़ी होगी। तो मैं ये समझती हूँ तवज्जुह से मैं एख्तियार से ये बात ज़रूर कहूँगी कि 5% का जो कोटा मुख्तस किया गया है उसमें 1%, ज़्यादा नहीं बात करती हूँ, 1% कोटा मुख्तस उन सीट्स पे कर दिया जाए जो कि विनिंग सीट्स हैं, और उन ख़वातीन को कॉन्टेस्ट कराया जाए जो कारकुन हैं, जो कि पहले रिजर्व सीट से आ चुकी हैं, जिनको बिजनेस असेंबली का बिजनेस पता है, ताकि हमें ख़वातीन की सियासत में राह को हमवार। ठीक है। शकीला लुकमान साहिबा भी हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर चुके हैं। शकीला साहिबा, बात हो रही है सियासत में ख़वातीन का किरदार, आप भी एक सियासी जमात से वाबस्ता हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। ज़रा जानना चाहूँगा, गुफ्तगू का तो आगाज़ हो गया, वो सवाल मैं चाहता हूँ कि रिपीट ना करूँ, कि वो कॉमेंट्स भी रिपीट हो। ज़रा जानना चाहूँगा, सियासी सफ़र का आगाज़ किया और अब यहाँ तक ये सफ़र जो है वो गामज़न है, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा आपको? आवाज़ ब्रेक हो रही है। मैं दोबारा सवाल रिपीट कर देता हूँ, किन मुश्किलात से गुजर कर यहाँ तक पहुँचना पड़ा आपको?
आपकी आवाज ब्रेक हो रही है, दोबारा सवाल करें, आपकी आवाज टूट गई थी, टूट गई। शकीला साहब, मैं सवाल को शॉर्ट कर देता हूँ। सवाल मुख्तसर ये है कि किन मुश्किलात से गुजर कर सियासी जमात के अंदर सियासत करते हुए आप यहाँ तक पहुंची? जी बिस्मिल्लाह, मैं बहुत शुक्रिया। देखिए जो है इस जो है जो नेशनल असेंबली की सीट पे आना कोई आसान काम नहीं होता। इसमें बहुत सारी जो है मुश्किलात से गुजर के जाना पड़ता है। पार्टी एज ए वर्कर जो है आपको नीचे लेवल से ऊपर तक जो है वो काम करना पड़ता है, और कई कई साल की जद्दोजहद के बाद जो है 20 से 25 साल की जद्दोजहद के बाद जो है वो हर कोई जो है स्पेशल सीट में अगर कोई आए, या मेरे ख्याल में अगर आप इलेक्शन में भी ख़वातीन कुछ आती हैं तो वो भी ये सब जद्दोजहद से गुजर के आती हैं। ये कोई आसान काम नहीं है अपनी पार्टी के लिए जो है वो नीचे लेवल से ऊपर तक काम जो है उसको लर्न करना, सीखना और हर लेवल पे काम करना, और फिर जाके ये हम इस लेवल तक जाते हैं। तो ये मैं समझती हूँ कि ये मेरे से पहले जो मेरे कोलीग बात कर रही थी कि जो हमारी जो जनरल सीट्स हैं वो सर जनरल सीट्स वाले लोग जो है वो वाकई ये बात सही है कि हमें वो समझते हैं कि ये जैसे बहुत ही आसानी से ये आप पहुंची हैं और इनको उन स्ट्रगल से नहीं गुजरना पड़ा जिन स्ट्रगल डेफिनेटली जो कॉन्स्टिट्यूंसी वाले लोग हैं उनको उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी होती है, उसमें उनका बहुत ज़्यादा रोल होता है, काम होता है। लेकिन जो रिजर्व सीट पे होती हैं उनके आप देखें तो हम पूरा हाउस चलाते होते हैं, वहाँ पे पूरा हाउस जो होता है उसमें ख़वातीन जो है उनकी पार्टिसिपेशन जो है वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल तक होती है, और जो है वो उधर काम करती हैं और अपनी अपनी जो हल्के हर एक का हल्का है, हाँ वो रिजर्व सीट से आए या दूसरी सीट से आए, हर एक का हल्का है, हर एक का कोई गांव है, किसी का इलाका है, वहाँ पे हम लोग जो हैं वो हमसे लोग जो है वो आम पब्लिक जो तो करती है कि हम उनकी हेल्प करें जहाँ जहाँ उनकी कोई ज़रूरी आता है, उनको कोई हल्के का काम है, कोई स्कूल का काम है, कोई बच्चों का काम है, कोई गली महल्ले का काम है, और उनकी एक्सपेक्टेशन होती है कि हम उसके ऊपर उनकी हेल्प करें, और हम करते भी हैं जहाँ तक हमारे पहुँच सकते हैं। तो इसलिए ये समझना कि मुझे नहीं मैंने ज़रा लेट ही ज्वाइन किया है कि इससे पहले क्या गुफ्तगू हो रही थी, आपका क्या क्वेश्चन था, लेकिन मैं जहाँ तक यही समझी हूँ कि आप ये पूछ रहे हैं कि भाई जो आपकी रिजर्व सीट है उसकी क्या सिचुएशन या क्या पोजीशन होती है, किस तरह आप पहुँचते हैं वहाँ। आपको कोई काम नहीं होता, काम तो आपको पता ही है कि वहाँ पे जो है वो जो ख़वातीन जो है वो बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं एज कम्पेयर टू द मैन, और जो कंस्टिट्यूंसी वाले लोग होते हैं। लेकिन ये है कि जहाँ पे भी आप काम करना ठीक है, जरा शकील साहब थोड़ा सा तवक्कुफ रखिए। मैं शाहिदा रमानी साहब जरा एक सवाल यहाँ पर है, तकरीबन मोहतात अंदाजे के मुताबिक अगर यहाँ पर सवाल करूँ तो 50% ख़वातीन जो हैं वो रजिस्टर्ड वोटर्स हैं। मर्दों की तादाद ज़्यादा है लेकिन ख़वातीन की इतनी भी कम नहीं है। लेकिन ख़वातीन वोट जब कास्ट करती हैं तो क्या ये ज़्यादा अच्छा नहीं कि ख़वातीन अपने मसाइल लेके किसी हल्के के अंदर जो कैंडिडेट खड़ा हो, अगर वो खातून ही हो या फिर MNA MPAs, आप खुद भी असम्बली का हिस्सा रही हैं, जब आप लोग ऐसे लोग यहाँ पर बैठे होंगे तो ख़वातीन ज़्यादा अच्छे तरीके से जाके अपने मसाइल को बता सकेंगी, और वोट कास्ट करने के लिए भी एक पब्लिक आइडियल फिगर होगी उनके सामने, एक खातून जिसको वो वोट कास्ट कर सकती हैं। तो ये जो इलेक्टेबल्स की तादाद कम है, इस पर ज़रा सा मैं चाहूँगा कि बात करें कि ख़वातीन वोटर्स को माइल करने के लिए क्या सियासी जमात की स्ट्रैटेजी के अंदर ख़वातीन की नुमाइंदगी को बढ़ाना इंपॉर्टेंस नहीं रखता? किस्मती रही कि जमहूरियत चल नहीं पाई, और 2008 से जब तसलसल हुआ तो हमने इसमें बहुत ज्यादा लेजिस्लेशन की। आप देखें कि हैरेसमेंट बिल जो है, वर्क प्लेस हैरेसमेंट बिल, वो भी इसी में आया, एसिड बैन एंड अदर जितने भी एक उम्र की शादी, ये सारी बिल्स लेकर आए गए। और उसके साथ ही हमने फर्स्ट टाइम जो है 20% खवातीन जो है 10% को कंपलसरी किया। तो जो जिरगे बैठते थे KPK एंड बलूचिस्तान एंड इंटीरियर के जो इलाके होते हैं जहाँ ये ट्राइबल सिस्टम होता है, वहाँ खवातीन को नहीं निकलने देते थे। लेकिन जब कंपलसरी किया वीमेन वोटर को, तो आपने देखा कि वो रिलीजियस पार्टीज भी अपनी खवातीन को अब निकाल कर लाती हैं और खवातीन का टर्न आउट बढ़ा। जब दोबारा इलेक्शन हुआ, दीर के अंदर ऐसा हुआ था कि वो उस पे इम्प्लीमेंट नहीं कर सके थे, तो वहां इलेक्शन कमीशन ने दोबारा इलेक्शन कराया जो कि लॉ था।
تو اس کے بعد جو ہے تمام ووٹرز کا نہ صرف اضافہ ہوا بلکہ ہم جب خواتین پارلیمان میں آئے تو ہم نے کوشش کی کہ خواتین کی زیادہ سے زیادہ CNIC بنائے جائیں، اور اس کے لیے ویمن کوکس نے بھی بڑا اہم کردار ادا کیا. ہم نے خواتین پارلیمنٹیرینز کو MRV اور دیگر جگہ سے سہولیات دلوائیں تاکہ ویمن رجسٹریشن ہو، ویمن CNIC بنے، اور بے نظیر انکم سپورٹ سے بھی بہت فائدہ ہوا کہ خواتین کے اندر CNIC بنانے کا رجحان ہوا. تو یہ جب ہوا جب اس ملک میں جمہوریت پنپنے لگی، چلنے لگی. آپ دیکھیں گے پیپلز پارٹی میں خواتین کی ایک بڑی تعداد الیکشن کنٹیسٹ کر کے بھی آتی ہے. شازیہ مری ہیں، شمس نساء ہیں، نفیسہ شاہ ہیں، عدی فریال ہیں، عدی عزرا ہیں، اسی طرح ہم لوگ ہیں. ہم سب الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں. تو جو ریزرو سیٹ پر ہیں وہ الیکشن ان کو سیٹیں بھی دی جاتی ہیں تاکہ ہم الیکشن کنٹیسٹ کر سکیں. تو نفیسہ شاہ ہمیشہ جیت کر آ رہی ہیں، اسی طرح شازیہ مری بھی جیت کر آ رہی ہیں. تو یہ نہیں کہ جو جیتنے کے نہیں ہے. ہاں بہت ساری پارٹیز اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں کر رہی. ہمارا تو یہ مطالبہ ہے کہ جو CEC پارٹی کی ہوتی ہے، جو آپ کی مرکزی سطح پہ یا پروونشل سطح پہ، ڈویژنل سطح پہ خواتین کو مین پوسٹر پہ لائیں تاکہ فیصلہ سازی میں خواتین اپنا کردار ادا کر سکیں. تو اس پر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے انیشیٹو لیا، اور تمام آپ دیکھیں کہ ڈویژن کی سطح پہ جو میل تنظیم ہے اس میں خواتین کو برابری کی سطح پہ، ایک تو ویمن ونگ ہوتا ہے، اس کے ساتھ ہی انہوں نے مین تنظیم کے اندر بھی، اور ہمارے یہاں CEC میں بھی کافی خواتین کی تعداد ہے. تو جب فیصلہ سازی میں خواتین بیٹھتی ہیں تو پھر وہ خواتین کے لیے لیجسلیشن صحیح معنوں میں کر پاتی ہیں اور ان کے فیصلے صحیح ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر فوزیہ، ذرا جاننا چاہوں گا کہ میرے کانوں سے ایک جملہ ابھی تک کیوں نہیں گزرا کہ میری بیٹی بڑی ہو کر جو ہے وہ سیاستدان بنے گی، یا میں کسی لڑکی سے میں نے پوچھا ہو تو اس کا یہ جواب ہو کہ مجھے سیاستدان بننا ہے. خواتین سیاست میں کیوں آتی ہیں، یہ ایک بڑا اہم امپورٹنٹ کوسچن ہے. لیکن آج آتی ہیں، لیکن وہ انسپریشن کیوں نہیں بن پا رہی ہیں کہ کوئی ایسا شخص بھی کہے کہ مجھے بھی اپنے بیٹی کو جو ہے وہ سیاستدان بنانا ہے. کس چیز کی کمی ہے اس میں؟ آپ کے بتا دیتی ہوں کہ میری بیٹی جو ہے وہ نیو کاتری یونیورسٹی سے پالیٹکس کی ڈگری لے کے آئی ہیں. تو یہ آپ کے سے گزارتی ہے میں نے لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں جو سیاست اب جو چل پڑی ہے اس کو ٹھیک اور ٹائم چاہیے. اور میں سیاست میں، میری پوری فیملی میں کوئی سیاست میں نہیں ہے، لیکن میں سیاست میں اسی لیے کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ سیاست میں اچھے لوگ آئیں گے تو ہی اس کچرے کو ہم صاف کر سکیں گے. لیکن ایک سیاسی جماعت کی گورنمنٹ ختم ہوئی ہے 4 سال جس نے گورنمنٹ کی ہے، اس نے اتنا سیاست کو گندا کر دیا ہے، اس نے سیاست دانوں کو اتنا گندا کر دیا ہے، اس نے سیاست میں اتنی جو ہے میں سمجھتی ہوں کہ اتنی خراب لینگویج کو انٹروڈیوس کرا کہ سب سے پہلے تو ہمیں اس گند کو صاف کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد پھر ہم اپنی یوتھ کو کنونس کر سکیں گے کہ پلیز آپ بھی آئیے سیاست میں. اور جو خواتین کا، پھر دوبارہ سے میں یہ بات کہوں گی کہ خواتین جو ہیں ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہمیں تمام خواتین کو، تمام پولیٹیکل پارٹی، چاہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے ہمارا تعلق ہو، ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے. جب تک ہم ایک امپاورمنٹ میں ایک دوسرے کا ساتھ نہیں دیں گے، اس مین میڈ سوسائٹی میں مرد حضرات کبھی بھی ہمیں نہیں آنے دیں گے. میں مانی کی بات سے کرتی ہوں کہ ان کی پارٹی میں خواتین ایسی ہیں جو کہ جنرل سیٹ پہ کانٹیسٹ کرتی ہیں اور ماشاءاللہ وہ جیت کر بھی اسمبلیوں میں آتی ہیں. لیکن میرا خیال میں اب ان کی بھی کرنا چاہیے کہ جو لوگ جنرل سیٹ سے کانٹیسٹ کر کے آ رہے ہیں پھر ان کا نام ریزرو سیٹ سے ہٹا دیا جائے تاکہ مزید لوگ ریزرو سیٹ پہ آنا شروع ہو جائے، اور ان کی دیکھا دیکھی دوسری پولیٹیکل پارٹیز بھی اس روش کو اپنائیں اور اچھی خواتین، پروگریسو خواتین، پڑھی لکھی خواتین وہ آئیں اور اپنی جو محنت آئیں اور سیاست میں اپنا، اور اس جو فیملی پراکسی کو میرا خیال میں اب ختم ہونا چاہیے.
ٹھیک ہے شکیلہ صاحبہ، آپ سے بھی میں سوال کرنا چاہوں گا یہاں پر. خواتین سیاست میں جب اپنا مقام بنانے لگتی ہے تو سب سے آسان ہوتا ہے کسی بھی خاتون کو روکنے کے لیے کہ اس کی کردار کشی کر دی جائے، کریکٹر اسیسینیشن ہو جائے، یا پھر اس کے اوپر لان تان جو ہے وہ کر دی جائے. تو اس کو روکنے کا یہ سب سے آسان طریقہ ہوتا ہے. بڑی آسانی سے ہم کہہ دیتے ہیں کہ یہ صحیح خاتون نہیں ہے یا اس کے جو مقاصد ہیں وہ صحیح نہیں ہیں. لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ بڑی مشکلوں سے جد و جہد کر کے، بڑی تگ و دو کر کے خواتین یہاں تک پہنچتی ہیں. تو کریکٹر اسیسینیشن کتنا فیس کرنا پڑتی ہے خواتین کو سیاست میں؟ شکیلہ صاحبہ. اچھا، پہلے تو میں آپ کی اس بات کا جواب بھی دینا چاہوں گی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت کم لڑکیاں یا خواتین جو ہیں وہ یہاں اس نوبت تک یا سیٹ تک یا یہ جو ریزرو سیٹس تک آتی ہیں. آپ دیکھیں، میں ہمارے جو اس دفعہ جب یہ جو لوگوں نے خواتین نے جو اپلائی کیا تھا، ہماری 600 خواتین جو ہیں وہ پیپر جمع کرائے تھے. آپ امیجن کریں کہ 600 خواتین نے، اور اس میں بہت ینگ لڑکیاں بھی تھیں اور بہت جو عام ورکرز بھی بہت تھے. ہر طرح کے، ہر ٹائپ کے لوگ تھے. یہ نہیں تھا کہ صرف ہائی لیول کے لوگ جیسے وہی وہاں پہ لڑکیاں یا خواتین بیٹھی ہوئی تھیں، بلکہ ہر لیول کے تھیں. اور لیکن یہ ہے کہ چونکہ ہمارا اس کا کوٹا جو ہے وہ صرف 5% ہے، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر اس کی سلیکشن بھی جو ہے اسی تعداد میں ہوتی ہے. لیکن بہت سارے نے، اب یہ اگر آپ کہہ دیتے نا کہ کیوں نہیں آتی یا لوگوں کی انٹرسٹ نہیں ہوتی یا لوگ بچیاں جو ہے وہ کبھی یہ نہیں کہتی کہ ہم نے سیاست میں آنا نہیں، اب یہ بات آنے لگی ہے. اور میں نے ویسے بھی دیکھا اوور آل پاکستان میں ہر لیول پہ، ہر فیلڈ میں خواتین ہیں. اور اس میں یوتھ اور ینگ لڑکیاں کا جو کلچر آ گیا کہ ان لوگوں کو زیادہ پریفرنس بھی دی جاتی ہے، چونکہ ان لوگوں کی یعنی نیو جنریشن ہوتی ہے، نیا بلڈ ہوتا ہے، نیا جوش و بدلہ ہوتا ہے، اور لوگوں کو جابز بھی چاہیے ہوتی ہیں. لیکن یہ اب ہونے لگا اس میں بھی، جو سیاست میں بھی یا ان سیٹوں پہ بھی بہت سارے لوگ جو ہے اس میں اپلائی کرتے ہیں، لیکن اس میں لوگ انٹرسٹ لے رہے ہیں. باقی یہ آپ نے کریکٹر اسیسینیشن کی بات کی، یہ بات بھی صحیح ہے کہ ہمارے ویسے بھی اوور آل میں نے دیکھا ہے، اس کے علاوہ بھی میں نے اوور آل دیکھا ہے کہ جو ہے وہ عورت کی ذات کے اوپر یہاں پہ کسی طرح کی، آپ ایک سمپل مثال لے لیں کہ ان لاز بھی آپ دیکھ لیں، جن لوگوں نے رشتہ اگر اور مطلب اس لڑکی کو پسند نہیں کرے ان لاز، اور اس کو کریکٹر اسیسینیشن ہی کی جاتی ہے. اور یہاں میں نے دیکھا ہے کہ کوئی بھی اگر کسی کی اگر ہسبینڈ وائف کی جو علیحدگی ہوتی ہے اور اسی بیس پہ ہوتی ہے کہ یہ کریکٹر اس کا ٹھیک نہیں ہے، تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ اس چیز کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، میں نے وہ دیکھا کہ وہاں پہ بھی یہی بات کی جاتی ہے، اور اس چیز کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے کہ بھئی یا تو لوگوں کو اس میں جو ہے ایجوکیٹ کیا جائے کہ مطلب یہ ہے کہ اس طرح کی یہ بات جو ہے وہ کسی بھی لڑکی، کسی کی عورت کے اوپر اس طرح کا کرنا بغیر کسی وجہ کے کہ اس کو پتہ بھی کچھ نہیں ہوتا کسی چیز کا، جو اس کے اوپر جو ہے وہ بلے بازی کر کے تو یہ اس طرح کیا جاتا ہے. تو اس کے لیے ہمیں ایجوکیٹ کرنے کی، لوگوں کو جو ہے وہ بتانے کی ضرورت ہے کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے شاہدہ رحمانی صاحبہ، اسی سوال کو میں آپ کی طرف رکھ دیتا ہوں. کریکٹر اسیسینیشن خواتین کی ہم نے دیکھا ابھی پچھلے 4-5 سالوں کے اندر زیادہ ہونا شروع ہو چکی ہے. کیا سیاست کا ٹرینڈ چینج ہو گیا؟ اس کے اوپر بھی ڈاکٹر صاحبہ نے بھی کامنٹ کیا. لیکن یہ کریکٹر اسیسینیشن ہوتی کیوں ہے خواتین کی بڑی آسانی سے؟ کیا ان کو روکا جاتا ہے سیاست میں آگے آنے سے؟ کیا ان سے کوئی خطرہ ہوتا ہے؟ کیا وہ کوئی اچیومنٹ جلدی حاصل کر لیتی ہیں اس وجہ سے؟ دیکھیے، یہ ہمارے معاشرے کا بڑا المیہ ہے کہ ناٹ اونلی پالیٹکس، ہر فیلڈ میں جب خواتین گھروں سے نکلتی ہیں، اپنی فیملی کو میں کنٹریبیوٹ کرتی ہیں اور معاشی خوشحالی سے نکلتی ہیں، لیکن اس پہ انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ آپ ان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اگر آگے بڑھیں تو راستے کی تمام ہرڈلز دور ہو جاتی ہیں. میرا بھی کوئی ایز سچ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں تھا. میں خود نکلی، آئی آگے اور محنت کی، اور اس طرح کی باتیں وہ کہتے ہیں نا، تندہی باتیں خالص سے نہ گھبرائے، یہ تو چلتی تو جو
धुंसा उड़ाने की। तो अगर आप आगे बढ़ते हैं तो कोई ऐसी बात नहीं। हमारे यहाँ भी अभी आप देखें कि सबसे कम 26 साल की अक्टूबर फातिमा है, इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हैं। इसी तरह रिजर्व सीट पे हमने हमारे यहाँ काफी एप्लीकेशन आई थी, तो उसमें राशिद रब्बानी साहब की बेटी हैं, उसके अलावा जो है मलिया है इंतहाई कम उम्र समेत, तो सारी बच्चियों आई हैं पॉलिटिक्स में, शौक से काम कर रही हैं। वो सब हम ये समझते हैं कि जब हमने बीबी को देखा, रोल मॉडल बनाया और हम खुद निकले और हम आगे बढ़े, तो हमें देखते हुए और लड़कियां बच्चियां जो है वो आती, मेरी अपनी बेटी जो है वो पॉलिटिक्स में है और इनका कम उम्र होने के बावजूद सेंट्रल सतह पर पॉलिटिक्स कर रही हैं। तो ये चीजें जो है ये आपके हौसलों को नहीं खत्म कर सकती, उनको मोटिवेशन फैमिली की तरफ से जरूर मिलनी चाहिए। ठीक है डॉक्टर साहब, जरा मैं आपसे भी ये सवाल कर देता हूँ, उसके साथ एक सवाल और जोड़ देता हूँ। जरा सफर भी बताइएगा, वो इब्तिदाई दिनों का भी कोई तस्करा कीजिएगा। मुझे याद है आपने एक दफ़ा मुझे बताया था कि सियासत के अंदर कैसे एंट्री हुई और फिर असेंबली तक जब पहुंचने का सफ़र था तो वो किस तरह से रहा, उसमें कितनी सपोर्ट मिली घर की तरफ से, फैमिली, हस्बैंड की तरफ से, वालिदैन की तरफ से, फिर सियासी जमात की तरफ से कितनी सपोर्ट मिलती है, और इसको ज़रा जोड़िएगा कैरेक्टर असैसिनेशन से कि या सपोर्ट मिलती है या कैरेक्टर को जो है वो असैसिनेट किया जाता है और फिर रोक दिया जाता है। डॉक्टर साहिबा, देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि असैसिनेशन की बात जो है ना, जब भी किरदार कुशी ख़वातीन की होती है, मेरे ख्याल में हम जो ख़वातीन यहाँ आती हैं, हमें अपने किरदार को सबसे पहले इतना स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। और जो नई आने वाली बच्चियां हैं, मैं उनको भी कहूँगी कि सबसे पहले अपने किरदार को इतना स्ट्रॉन्ग कर लो कि सामने खड़े हुए शख्स की आंख में आंख डाल के बात करने का हौसला हो। आप ये देखिए बेनज़ीर भुट्टो के ऊपर भी बहुत सी बातें हुई थी, तो क्या उन्होंने सियासत छोड़ दी? मैं उनकी नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको ये बात ज़रूर कहूँगी कि ये बात हम तमाम पॉलिटिकल वर्कर्स, फीमेल पॉलिटिकल वर्कर्स के लिए एक इंस्पिरेशन है कि वो नहीं, उन्होंने अपनी सियासत छोड़ी ना तो वो वज़ीर आज़म बने। इसके अलावा आप मोहतरमा फातिमा जिन्ना की बात जब हम करते हैं तो उन पे भी, उनकी भी किरदार कुशी हुई, तो क्या उन्होंने अपने काम छोड़ दिए? तो इस तरह से हमें अपने काम नहीं छोड़े। हमें अल्लाह ने जो काम हमारे सुपुर्द किया है वो हमें काम करना है। अब बात यह है कि जब मैं पॉलिटिकल पार्टी, जब मैंने एमकेएम ज्वाइन की तो मेरी फैमिली को नहीं पता था। मेरी इमीडिएट फैमिली जो मेरे हस्बैंड हैं उनको पता था, मेरे हस्बैंड की सपोर्ट शामिल थी। वो कहते हैं ना कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक कामयाब औरत का हाथ है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस औरत के पीछे एक कामयाब मर्द मेरे हस्बैंड का हाथ है। मेरे पेरेंट्स को पता भी नहीं था कि मैं एमके में हूँ, और उनको उस दिन पता चला मैं एमएनए बनी। और बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो अपनी एमएनए की सीट थी उससे बिल्कुल ऑनेस्टली काम किया। जो काम करना चाहिए था मैंने किया, जो लेजिस्लेशन मुझे करनी चाहिए थी मैंने की, और मैं सुरखरू हुई। और जहाँ तक पॉलिटिकल पार्टी का ताल्लुक है तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत सपोर्ट मिली। मैं ये समझती हूँ कि एमकेएम, मुझे नहीं पता बाकी पॉलिटिकल पार्टीज का क्या माहौल है, मैं तो यहीं से मैंने पॉलिटिक्स सीखी है। तो ये एक फैमिली है, और अगर हम अगर परेशान होते हैं तो वो लोग हमारे साथ परेशान होते हैं। अगर हम उन्हें भाई कहते हैं तो वो भाई हमारे भाई बनते हैं, हमें बहन समझते हैं। तो मैं बहुत खुश होती हूँ, मैं बहुत प्रोटेक्टिव फील करती हूँ कि मैं एमकेएम का एक हिस्सा हूँ। उसके बाद हम पार्टी चेंज हो गई थी, हम पीएसपी में चले गए तो वही माहौल था, फिर हम वापस एमकेएम में आ गए, वही माहौल है। और मेरा ख्याल में तमाम पॉलिटिकल पार्टी को जब कोई बहू, बहन, बेटी उनके पास आती है तो वो ये समझे कि वो एक फैमिली की लेगेसी लेके चलती है, तो बिल्कुल उसको रिस्पेक्ट देनी चाहिए। आज आप किसी की बहू बेटी को रिस्पेक्ट देंगे तो दूसरे की बहू बेटी भी आपको रिस्पेक्ट देगी, और मजीद लोग भी आपके पास आएंगे। और ये आप एम्बेसडर्स हैं अपने, कहीं भी आप दुनिया में कहीं भी जाते हैं तो आप अपने मुल्क के एम्बेसडर्स हैं। तो अच्छा काम करेंगे, अच्छा बीज बोएंगे तो अच्छी फसल काटेंगे। ठीक है शकीला लुकमान साहबा, एक जुमला बड़ा कॉमनली जो है वो कहा जाता है, सियासत जो है वो मर्दों का काम है, औरतों का काम नहीं है भाई सियासत करना।
اس جملے کو اب سمجھتا ہوں میں کہ یہ ختم ہو چکا ہے جملہ، لیکن جہاں بچے کچے جو غلیظ ذہن ہیں ان میں اگر یہ جملہ کہیں پر منجمد ہے تو اس کو بھی ختم ہونا چاہیے. تو اس جملے کو کیسے ختم کر سکتی ہے خواتین؟ آج اس دن سے اگر تعین کیا جائے اور پولیٹکس کے اندر ایک نیا جو ہے وہ باب کھولا جائے، کیا کرنا چاہیے خواتین کو، تمام سیاسی جماعتوں کی؟ دیکھیں، ظاہر ہے ہم میں سے جو بھی، جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے بھی کہا، میں بھی کہہ رہی ہوں، اور جو ہے ہماری تیسری کو لے کے اس نے بھی میرا یہی بات کی ہے، ہم لوگ جو ہیں اپنی فیملی کی سپورٹ اور خاص طور پہ ہسبینڈ کی سپورٹ کے بغیر تو کوئی کام نہیں ہوتا. اور ایون دین میں سمجھتی ہوں ناٹ صرف اونلی کہ مجھے اپنے ہسبینڈ کی ضرورت ہے، جب میرے ہسبینڈ کو بھی ہر کام کے لیے میری جو ہے وہ حمایت یا فیور یا سمجھ لیں کہ اس سے میری کمپرومائز کرنا یا ان کی بات کو ماننا کرنا، وہ ایک یہ ایک آپ کا وہ ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. گھر کی ہوم منسٹر تو آپ ہی ہوں گے نا. لیکن خاص طور پہ جب آپ پالیٹکس میں جاتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا ایک میں سمجھتی ہوں کہ چیز ہے، جہاں ایک سٹیج ہے ایسا جہاں پہ آپ کو پوری فیملی کی، آپ کو اپنے بچوں کی، اگر آپ میرڈ ہیں بچوں کی، اور ساری فیملی کی سپورٹ ہو تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. جہاں تک آپ نے میرا پوچھا، میں تو ویسے ہی جو تھی امریکہ میں وہاں کی خواتین کی پریزیڈنٹ تھی PMLN USA کی، تو میرے لیے ادھر آنا جو تھا وہ خاصا مشکل تھا. حالانکہ لیڈرشپ نے مجھے یہ کہا کہ بھی آپ آئیں ادھر، آئیں آپ کام کریں، تو میرے لیے خاصا مشکل تھا. لیکن مجھے کچھ ٹائم لگا اس کو سوچنے سمجھنے میں اور ڈیسائیڈ کرنے میں. فائنلی میں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ ٹھیک ہے. لیکن اس میں مجھے تو بہت ان کی رسپیکٹ، انہوں نے بہت، مریم صاحبہ نے خاص طور پہ، اور میرے دوسرے لیڈرشپ جو ہے میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کی بھی مجھے بہت حمایت حاصل تھی، جس کی وجہ سے میں وہاں سے ادھر آئی اور میں نے اپنے گھر بار کو چھوڑ کے، بچوں کو ادھر چھوڑ کے، لیکن ہسبینڈ نے میرا بہت ساتھ دیا، وہ میرے ساتھ ہی رہے اور آج تک ہے. اور مجھے 10 سال ہو گیا یہاں پہ آئے ہوئے پاکستان میں. اس لیے میں نے پہلی دفعہ بات آج ٹی وی میں یہ آپ کے سامنے کر رہی ہوں، میں نے کبھی ڈیٹیل میں یہ بات نہیں کی. تو میں سمجھتی ہوں کہ جو ہے عورتیں جو ہیں ان کا اصل بات آپ نے کیا پوچھنا چاہ رہے تھے مجھے، میں اپنے اس ٹریک سے کوئی بات نہیں، ذرا سا وہ ایموشنل اٹیچمنٹ بھی ہوتی ہے پارٹی کے ساتھ. میں صرف یہی پوچھنا چاہ رہا تھا، وہ جواب مجھے مل گیا ہے کہ مردوں کا جو ہے وہ سیاست جو ہے مردوں کا کام ہے، عورتوں کا اس میں کوئی کام نہیں ہے. اور اس میں جی میرے ہسبینڈ تو اس وقت پالیٹکس میں نہیں تھے، لیکن ان کی فیور سے میں، بلکہ ایون دین، ہاں میں ایک اور پوائنٹ آپ کو بتانا چاہوں گی کہ میں بالکل راضی نہیں تھی کیونکہ میرے بچے ادھر تھے اور میری بیٹی بھی بہت چھوٹی تھی، تو میں نہیں مان رہی تھی. میں نے کہا کہ میرے لیے بہت مشکل ہے بچوں کے لیے، میں کس طرح رہوں گی. اور میں نے سٹیزن شپ بھی آپ کو پتا ریناؤنس کرنا پڑی. میں 2 شہریت تھی میرے پاس، اور میں نے اپنی سٹیزن شپ جو امریکن سٹیزن جو تھی وہ میں نے ریناؤنس کی اس کے لیے. تو مجھے جو ہے کافی اس کے لیے سیکریفائس کرنا پڑا بچوں کے لیے بھی. لیکن یہ ہے کہ آپ کے ہسبینڈ کی، انہوں نے میری اتنے مجھے وہ مطلب انہوں نے مجھے اتنا پش کیا کہ فائنلی میں نے یہ جو ہے ہماری فرسٹ گورنمنٹ بن چکی تھی، وزیر اعظم نے آ چکے تھے، لیکن میں نے بعد میں اس کو جوائن کیا تھا. تھینک گاڈ ہی ہیلپ جو ہے وہ مطلب بہت انہوں نے بڑا اچھا سفر ہے. شاہدہ رحمانی صاحبہ سے بھی میں کامنٹ لوں. شاہدہ صاحبہ آپ کا بھی سفر اسی طرح جو ہے وہ محنت کے ساتھ اور جد و جہد کے ساتھ رہا ہوگا. دونوں ہماری جو معزز مہمان ہیں انہوں نے بھی اپنے سفر کا بتایا. آپ بھی کوئی ایک چھوٹا سا واقعہ بتا دیں، جب آغاز ہوا تھا سیاست کا، آپ کی زندگی سیاست میں آ گئی تھی. جی بالکل. میں نے جیسے پہلے بھی عرض کیا کہ ہماری فیملی میں پہلے کوئی بھی اس طرح پالیٹیشین نہیں تھا، لیکن اس کے بعد جب میرے ہسبینڈ کی موٹیویشن کے بعد میں پارٹی میں کام کرتی رہی، اور لیکن فیملی کو ایسا نہیں تھا. اور جب پتہ چلتا تھا تو بڑا مطلب اس کو ڈسکس کرتے کہ آپ کیوں کر رہی ہو پالیٹکس کا کیا فائدہ ہے. تو ہم ہمیشہ اس کو، میرے ہسبینڈ بیٹھ کے فائٹ کرتے تھے اور وہ مجھے اکثر ہمارے ساتھ ہوتے تھے، لے کے جاتے تھے، اور انہوں نے بڑا سپورٹ کیا.
और जब वो कहते हैं ना कि जब MP पार्लियामेंटेरियन बन जाते हैं जब तो सब करते हैं, लेकिन जो स्ट्रगल का टाइम होता है उस पर फैमिलीज की सपोर्ट बहुत कम होती है। लेकिन जब लाइफ पार्टनर आपको इस तरह मिलता है जो आपको मोटिवेट करता है, आपको आगे लेके बढ़ने में उसको खुशी होती है पॉलिटिक्स का, मैं समझती हूँ कि इस तरह के जो हस्बैंड होते हैं वो बड़े मिसाली होते हैं। उसमें मेरे हस्बैंड भी थे, अल्लाह ताला उनको करी के रहमत कर, उन्होंने बहुत साथ दिया जिसकी वजह से। लेकिन मैं आपको एक वाकया बताती चलूं कि हमें हर तरह की हर्डल फेस होती है। जब मैं 2001 में एज एन UC नाजिम का इलेक्शन कंटेस्ट कर रही थी तो उस वक्त मेरे घर के सामने एक मस्जिद थी और मुझे फतवा लगाया गया कि जो इस खातून को वोट देगा उसका निकाह टूट जाएगा। तो हमें इस तरह की भी हर्डल्स, रिलीजियस भी, मुआशरती भी और तमाम तरह की हर्डल्स आती है जिसको हम ना सिर्फ फेस करते हैं और आगे बढ़ते हैं। चलें, बहुत शुक्रिया आप तीनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का। और नाज़रीन, आपने देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो या फिर MQM पाकिस्तान हो या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, कोशिश यही थी मेरी कि और सियासी जमातें भी इस पैनल का हिस्सा बनती, लेकिन वक्त की कुछ कमी है, दामन वक्त में गुंजाइश कम रह चुकी है। मुझे भी यहाँ से जो है वो रैप अप करके वाइंड अप करना होगा। लेकिन सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है, जो आखिरी एक पैगाम है कि जो इस वक्त माएँ हैं ना, वो अपने बेटों को ज़रा ये समझाएं कि जो माएँ बहनें बेटियां हैं, जैसे आप अपनी माएँ बहनें बेटियों को देखते हैं वैसे ही अगर दूसरे की माएँ बहनें बेटियों को देखा जाए तो शायद ये मुआशरा बहुत सुधर सकता है। और जो आज हमारा मौजू था सियासत के अंदर ख़वातीन का किरदार, तो मैं उम्मीद करता हूँ 2024 8 फरवरी को जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं उसके बाद ख़वातीन एक बार फिर एक नई तारीख रकम करेंगी इस पाकिस्तान की जो मुस्तक़बिल है उसको बदलने में। प्रोग्राम का ख़त्म हुआ, अल्लाह हाफ़िज़।